बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नास नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, कसूरवार कौन, नुकसान किसका हुआ और फ़ायदा मंद कौन रहा, ये सारी सूरत हाल जो इस वक्त मुल्क में हमारे जारी है पाकिस्तान में, और वो पाकिस्तान जो तरक्की की राह पर गामज़न था, वो पाकिस्तान जो दुनिया में 7वें नंबर की एटमी ताकत है, वो पाकिस्तान जो सबसे आगे निकलता हुआ लग रहा था कि एशिया की सबसे बड़ी ताकत बनने को कहते टाइगर बन रहा है, पाकिस्तान एशिया का टाइगर होगा। तो अब वो टाइगर अचानक बिल्ली कैसे बन गया, थोपिया की बिल्ली भी नजर नहीं आ रहा। क्यों? इसकी गलतियां किसकी हैं, किसकी कोताही हैं, क्या है? एक दूसरे पर इल्जामात का सिलसिला कैसे खत्म होगा, ये तमाम बातें आपसे करूंगा। कसूरवार कौन है, फायदेमंद कौन है, किसने किया, क्या किया, और फिर जब तक किसी को सजा नहीं मिलेगी रिजल्ट कैसे निकलेगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश क्या है, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक दें। जी नाज़रीन, कसूरवार कौन, फ़ायदा किसको हुआ, नुकसान किसको हुआ? पूरी कौम को नुकसान हुआ, और फ़ायदा जिनको हुआ वो कसिब पड़ रहा है। सियासतदान एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं और एक दूसरे को कह रहे हैं कि सिचुएशन का जिम्मेदार अपोजिशन कह रही है, यानी इमरान खान जो सिर्फ अपोजिशन, हालांकि उनके साथ और पार्टियां भी हैं। शेख रशीद साहब कहते हैं कि चोर डाकुओं से वो मुज़ाकरात ही नहीं करना चाहता, जबकि इमरान खान साहब ने कहा मैं हर एक के साथ बैठने को तैयार हूँ। अब ऐसे ड्यूटीफुल लोग हैं जो अपनी मर्जी की बात करके लोगों को धमकियां या लोगों को ऐसे इशारे करते हैं कि वो असल मुकाम तक पहुंच ना सके। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इस मसले का हल क्या है? इल्ज़ामात एक दूसरे पर, अपोजिशन इल्ज़ाम लगा रही है, जो मौजूदा अपोजिशन है सिर्फ इमरान खान की, अलग उनके साथ और जमातें भी हैं। लेकिन आप ये देखें कि असल ड्यूटीफुल लोग वहाँ से गायब हैं, यानी परवेज़ इलाही भी इमरान खान के साथ नज़र नहीं आ रहे, वजाहत हुसैन भी नज़र नहीं आ रहे, हुसैन इलाही भी नज़र नहीं आ रहे, शेख रशीद भी नज़र नहीं आ रहे। लेकिन शेख रशीद जो है बात को बढ़ाते हैं क्योंकि ड्यूटीफुल आदमी ना, हर दौर में वो अपनी ड्यूटी पे होते हैं, तो अपनी ड्यूटी दे रहे हैं। तो अब हल क्या निकलेगा? हुकूमत मुज़ाकरात चाहती है, हुकूमत करे और बैठ के हल निकाल ले। लेकिन मैंने पहले कहा ना, कसूरवार कौन है? कसूरवार ये सब हैं जो इस सिस्टम का हिस्सा है। ये सिस्टम है कि इस सिस्टम को चलने नहीं दिया जा रहा। क्यों नहीं चलने दिया जा रहा? कि आइन और क़ानून की पासदारी नहीं हो रही। क्यों नहीं चल रहा? कि पार्लियामेंट से रुजू नहीं किया जा रहा। जब तक पार्लियामेंट से रब्ता नहीं करेंगे, जब तक ये मसला नहीं हो सकता। तो नुकसान किसका? नुकसान मुल्क और कौम का है। यानी मैंने कहा ना कि इस्लामी दुनिया की पहली एटमी ताकत और दुनिया भर की आलमी तौर पर 7वीं बड़ी ताकत यानी एटमी ताकत, तो उसके साथ ये हाल हुआ कि उसका क्या हाल है कि वो टाइगर एशिया का बनते बनते जो है वो इथियोपिया की बिल्ली से भी नीचे चला गया। क्यों? इसमें गलतियाँ हैं, पॉलिसियों की गलतियाँ हैं, हिकमत अमली की गलतियाँ हैं। माजी की हुकूमत की बात करें या मौजूदा हुकूमत की बात करें, सब बराबर के शरीक हैं इस मामले में, कोई पीछे नहीं है। लिहाजा अपना अपना एहतसाब करना होगा, क्योंकि एहतसाबी अदारा तो हमारा नाकाम हो गया। नैब बनाया गया था एहतसाब के लिए, और वहाँ भी इंतकामी सियासी कार्रवाइयाँ हुई और फिर उसमें तरमीम की गई, उसके बाद उसकी शक्ल ही बदल गई। तो कौन करेगा एहतसाब? ना मैं कर सकता हूँ, ना आप कर सकते हैं, हम सिर्फ ख्वाहिश कर सकते हैं। और ये इसी ख्वाहिश पे कि इमरान खान साहब ने कहा था कि हम एहतसाब करेंगे चोरों, डाकुओं, लुटेरों का, तो उनको वोट दिए गए थे, उनको इख्तियार की कुर्सी पर बिठाया गया था। फिर बाद में पता लगा नहीं, वो जो अपोजिशन कहती थी कि ये सिलेक्टेड है, वो सिलेक्टेड साबित हो गया, इसलिए कि एक दूसरे से लड़ाइयाँ शुरू हो गई। पस पर्दा जो ताकतें थी वो सामने खुल के आ गई, और फिर दोनों एक दूसरे के गालम गलोच गिरेबान तक आ गए कि आर्मी को इतना बदनाम किया गया कि पाकिस्तान की तारीख में इतनी कभी नहीं की गई। अब लोगों की कोशिश है कि हाफिज़ साहब को भी बदनाम किया जाए, यानी हाजी साहब तो चले गए भाजी, उन हाफिज़ साहब की बारी है तो जाने ऐ भी ना पाए। ये नहीं होगा। क्यों? एक ही अदारा है जो बड़ा मुस्तहकम है, एक ही अदारा है जो हिफाजत करता है, जो मुहाफ़िज़ करता है मुल्क और मिलत का, जो तहफ़्फ़ुज़ करता है। लेकिन आइन और क़ानून की पासदारी में मैंने हमेशा ये कहा है कि अगर अपनी अपनी हदूद में अदारे रहें, कौमी अदारों को मजबूत किया जाए, तो ये मसाइल खड़े नहीं होंगे। लेकिन ये मसाइल खड़े इसलिए हुए कि कहीं ना कहीं गलती हुई, चाहे हुकूमत की तरफ से कहें, चाहे अपोजिशन की तरफ से कहें, अपना अपना किरदार इन लोगों ने अदा नहीं किया। तो ये मामला था। अब ये देखिए जो हंगामा राय हुई, इस हंगामा राय में किसका नुकसान हुआ? कहते हैं जी KPK से आए थे, तो KPK भी पाकिस्तान का ही है ना। अगर वहाँ का भी पाकिस्तानी यहाँ आ गया तो ये तो कोई बात नहीं है, आ सकते हैं, अपने अपने कायद को बचाने के लिए आए हैं। लेकिन जो उनका अंदाज़ था कि गुलेलें, पत्थर, पेट्रोल बम
اس پہ غلط ہو گیا تو دہشت گردی کے پرچے ہو گئے، اس کو کس نے سامنا کرنا ہے؟ سامنا کرنا پڑے گا قائد کو۔ اگر قائد دہشت گردی کے پرچوں میں پھنس گیا تو پھر کیا ہوگا؟ میں نے بہت پہلے کہا تھا اپنے ویلاگ میں، بار بار کہا تھا کہ عمران خان کی گرفتاری نہیں ہوگی ان حالات میں، بلکہ حکومت کا پلان ہی نہیں ہے، یہ صرف وہ کہتے ہیں نا درشنی پہلوانی ہو رہی ہے حکومت کی جانب سے بھی اور ادھر سے بھی، کچھ نہیں ہونا، ان کی گرفتاری نہیں ہوگی۔ گرفتاری کب ہوگی؟ گرفتاری جب ہوگی جب عدالت سے باقاعدہ ان کا فیصلہ ہو جائے گا، ان کو نااہل قرار دے دیا جائے گا، تب ہوگا۔ اب یہ دہشت گردی کے جو معاملات آئے ہیں سامنے، جس میں ڈاکٹر یاسمین راشد نے خود کہہ دیا پٹرول بم چلے ہیں ہمارے کارکنوں نے فورسز پہ چلائے ہیں، تو اس سے بڑی گواہی کیا ہوگی؟ جہاں خون خرابہ ہوا ہے، ایک معصوم ضلع علی بلال کا یعنی ضلع شاہ کا جو قتل ہو گیا، چاہے اس کا قاتل کوئی بھی ہو، ڈھونڈنا تو پڑے گا، راستہ تو نکالنا پڑے گا، لیکن نہیں نکلے گا، کیونکہ ہمارا نظام، ہمارا سسٹم جو ہے وہ بالکل اسی طرح ہے کہ یہاں ماضی کے بہت سے کیس، بہت سی فائلیں جو ہیں وہ دبا دی گئی ہیں، داخل دفتر ہو گئی ہیں، تو لگتا ہے یہ کیس بھی اسی طرح ہو جائے گا۔ لیکن ذرا غور کریں، نقصان کس کا ہوا؟ نقصان ریاست کا ہوا، پنجاب حکومت کا ہوا، وفاق حکومت کا ہوا، پاکستانی عوام کا ہوا، ان کے ٹیکس کے پیسے ضائع ہوئے، کروڑوں کی گاڑیاں، یہ لاہور کا جو لشکر کشی ہوئی، جو مقابلہ ہوا، پولیس مقابلہ جو آنکھ مچولی ہوئی پی ٹی آئی کے کارکنوں کے، ان میں کروڑوں کی گاڑیاں جو ہیں وہ ضائع ہو گئی۔ یہ صرف ایک سیکٹر کی بات کر رہا ہوں، ایک شعبے کی بات کر رہا ہوں، اس کے علاوہ جو کچھ ہوا اس کا کون ذمہ دار ہے؟ تو نقصان اجتماعی ہے، تو سوچ بھی ہمیں اجتماعی لانی پڑے گی۔ اگر اجتماعی سوچ نہیں لائیں گے تو پھر ایک دوسرے پہ کرتے رہے، پھر ان کی داستان بھی نہ ہوگی، داستانوں میں ان کو باقاعدہ سامنا کرنا پڑے گا، پھر ہوگا نا، پھر سختی آئے گی، پھر وقت آئے گا، پھر کون کون برداشت کرتا ہے، کون نہیں برداشت کرتا، یہ تو چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ اب جو معاملات ہیں آپ یہ دیکھیں نا، بات کرتے تھے کہ فلانے کو پکڑا گیا، فلانے پہ یہ ہو گیا، فلانے پہ پرچے ہو گئے، فلانے پہ ہوئے، اور ہر دور میں ہوئے، کوئی معافی کا ایسا علاقہ نہیں ہے کہ جس میں کسی کو معاف کر دیا۔ سیاسی دور میں صرف ایک دور ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جب صدر تھے آصف زرداری، تو اس وقت کوئی سیاسی قیدی نہیں تھا۔ اب بھی اگر حکومتی سطح پر دیکھا جائے تو کوئی سیاسی قیدی نہیں ہے، لیکن جو مقدمات ہیں وہ سیاستدانوں کے خلاف ہیں، اور وہ مقدمات جو ہے وہ آئین قانون کے تحت ہیں، لہذا اس سے بری الذمہ حکومت اپنے آپ کو کہتی ہے، لیکن ہے تو نہیں، اس لیے کہ اسی حکومت کے دور میں ہوئے، حساب تو اسی حکومت کو دینا پڑے گا۔ حساب کی جب باری آئے گی، احتساب کی باری آئے گی، تو پوچھ گچھ تو پھر شہباز شریف صاحب سے ہی ہوگی نا۔ اور صدر مملکت صرف درشنی پہلوان تو نہیں ہے کہ ایوان صدر میں بیٹھ کے صرف تماشا دیکھتے رہے اور ایک دوسرے کو مشورے دیتے رہے، انہیں اپنا آئینی حق تو ادا کرنا پڑے گا۔ انہوں نے خود ہی ایک دفعہ اسمبلی توڑ دی، جب عمران خان صاحب کے کہنے پہ وہ واپس ہو گیا، اس کے بعد میں ڈیٹ دے دی الیکشن کی پنجاب کی، وہ بھی نہیں ہوا۔ تو اس طرح کی جو باتیں ہوگی تو کیا ہوگا؟ اداروں کی تذلیل ہوگی، اداروں کی بے توقیری ہوگی، اور اس میں نقصان کس کا ہوگا؟ ملک و ملت کا ہوگا۔ تو اس سے پرہیز کرنا ہوگا، اور یہ ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی فی الحال نہیں، ہم تمام چیزیں جو ہیں وہ ختم کرنے کی طرف جا رہے ہیں، اور سب مل کے اپنا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اور معصوم عوام جو ہے اس کا ایندھن بن رہی ہے، یعنی اس دلدل میں جو پھنس رہی ہے وہ معصوم عوام پھنس رہی ہے۔ وہ کارکن کسی پارٹی کا ہو، کارکن پاکستانی ہے، کارکن ہے، کارکن لیڈر نہیں ہے، لیڈروں نے ان کی قیادت کرنی ہوتی ہے، لیڈروں نے ان کو راستہ دکھانا ہوتا ہے۔ تو پھر کیا ہم یہ سمجھ لیں کہ ہمارے تمام سیاستدان جو ناکام ہو گئے ہیں؟ نہیں، ہم یہ ماننے کو تیار نہیں ہیں، بلکہ نہ ماننا چاہیے، نہ سیاستدانوں کو ماننا چاہیے۔ سیاستدانوں کو اپنے کردار سے ثابت کرنا پڑے گا کہ نہیں، ہم پارلیمانی نظام کے حق میں ہیں، پارلیمانی پارٹی کے لیڈر ہیں، لہذا عوام کے منتخب لوگ ہیں، لہذا ہم عوامی خواہشوں کے مطابق آگے چلیں گے مملکت کی مضبوطی اور استحکام کے لیے۔ آج اتنے ہی، پھر ملیں گے نئے عنوان کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سلامت رہیں، لیکن جاتے آپ سے درخواست کروں گا کہ آئین کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں، جو بھی ہے آپ کی مرضی، اپنی شخصیت کے مطابق۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔